मोहतरम सामाईन व नाज़रीन, आज हम जिस वीडियो के मुताल्लिक़ बात करने वाले हैं उसका थंबनेल ये है और ये वीडियो जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी ने अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की है। इस थंबनेल से ही आप समझ चुके होंगे कि ये वीडियो किस मौजू पर है। फिर भी बता देता हूँ क्योंकि इस वीडियो में जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी की वीडियो पेश नहीं की जाएगी। वजह इसकी यह है कि इस वीडियो में जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी ने जिन खुतबा की तस्वीरें अपने थंबनेल पर लगाई हैं, जिन्हें आप देख रहे हैं, इनके बयान का वो हिस्सा जिसमें हज़रत गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का नाम नापाकी या बेवज़ू की हालत में लेने के मुतालिक बात की गई है, पेश किए हैं। फिर एक फतवा और एक वीडियो से इन खुतबा की बातों की तरदीद की है। अब इसमें कुछ दिखाने वाला तो है नहीं जिसे आपको दिखाया जाए, इसलिए इस वीडियो में जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी को उनके घर का रास्ता ही दिखाया जाएगा, उनकी वीडियो पेश नहीं की जाएगी, ताकि जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी को इधर उधर के बजाय अपने घर की फ़िक्र में लगने की कितनी ज़रूरत है इसका उन्हें एहसास हो सके, पता चल सके, और आइंदा किसी और पर एतराज़ करने से पहले अपने घर में जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी झांक लिया करें और यूँ ज़लील और रुसवा होने से ख़ुद को बचा सकें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। तो मोहतरम सामीन व नाज़रीन, मैं बिला तमहीदो बिला तबसरा यहाँ देवबंदी मज़हब के एक मशहूर ख़तीब जनाब तारिक जमील को आपकी अदालत में पेश करता हूँ। देखें ये जनाब क्या कह रहे हैं। तोहमत लगी, जुलेखा ने तोहमत लगाई, और फिर जब वो औरतों में भी बात फैल गई कि मुजरिम तो यूसुफ नहीं, मुजरिम तो जुलेखा है, तो थोड़ी बदनामी होने लगी। तो उन्हें यूसुफ अलैहिस्सलाम को गधे पे बिठा के मुंह काला करके पूरे शहर में चक्कर लगवाया और पीछे ऐलान करवाया, हादा जज़ाओ मन अराद बे सय्यदिही सू, जो अपने आका से बुराई करे उसकी ये जजा है। ये बाजार में नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी गधे पर फिराया जा रहा हो, फिर जेल। अब इस पर मैं कुछ कहूँगा तो देवबंदियों को शिकायत होगी, लिहाजा मैं कुछ नहीं कहूँगा, बल्कि जनाब राग़िब क़ासमी वहाबी ही के मशहूर मौलवी जनाब मक्की हिजाज़ी को पेश करता हूँ। देखें ये जनाब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में ऐसा कहने वाले पर क्या हुक्म लगा रहे हैं। कहते हैं कि एक मौलवी साहब तकरीर फरमा रहे थे, उन्होंने कहा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डालने से पहले नऊज़ बिल्लाह उनका मुंह काला किया गया, गधे पे बिठाया गया, शहर के चक्कर लगवाए कि नऊज़ बिल्लाह सुम्मा नऊज़ बिल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना, अल्लाह पाक अपने अंबिया को इतना ज़लील और रुसवा नहीं करते। इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया व यौम यक़ूमुल अशहाद। अल्लाह फरमाते हैं हम अपने रसूलों की मदद करते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम का जेल जाना जो है, याद रखो, ये कोई बतौर सजा तो था ही नहीं। तुम्हें क्यों गधा पे भी बैठना पड़ गया? इस मौलवी को किसी ने बिठाया होगा गधा पे, इसने अपना गुस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम पे निकाल दिया। भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में अजीज मिस्र भी जानता था कि वो बेगुनाह है। यूसुफ आरिज़नहा, आप छोड़ें इसको। बीवी से कहा कि वस्तग़फिर, तुम अपने गुनाह की तौबा करो, उसका तो गुनाह ही नहीं है। फिर जब औरतों ने मकर चलाया तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम घबरा गए कि पहले तो एक थी, अब तो कई मेरे पीछे पड़ गई हैं। तो उन्होंने खुद दुआ मांगी थी कि रब्बि सिज्नु अहब्बु इलैया मिम्मा यदूननी इलैह, कि या अल्लाह इनके मकर से तो मुझे जेल भेजो बेहतर। तो ये तो उनकी अपनी दुआ थी। और दूसरा ये है कि अजीज मिस्र ने और उसकी बीवी ने भी यही मशवरा किया कि बात फैलती जा रही है, फैलती, बेहतर है कि हम यूसुफ को जेल में भेज दें। वो तो जानते थे कि यूसुफ बेगुनाह है। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में भी गए तो इतनी शान से रहे कि जेलर और सारा अमला जो था ना वो आपका गुलाम बन गया। वही दो आदमियों ने आपसे ख्वाब की ताबीरें पूछी, तो ये तो उनकी अपनी एक मांगी। इसलिए जब बहुत अरसा गुजर गया, रिहाई न मिली,
تو حضرت یوسف علیہ السلام نے تہجد کے وقت اللہ سے درخواست کی، اللہ اب تو بہت مدت ہو گئی ہے، میں جیل کی زندگی سے تنگ آ گیا ہوں۔ اللہ نے جبریل بھیجا کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہہ دو کہ جیل تو تم نے مانگی تھی کہ ان کے مکر سے بچاؤ، مجھے جیل جانا پسند ہے، اس کہہ دیتے ان کے مکر سے بھی بچاؤ، جیل سے بھی بچاؤ، ان دونوں سے بچا دیتے۔ اس لیے ایسی باتیں کرنا جو پیغمبر کے شان کے خلاف ہوں، آدمی کافر ہو جاتا۔ تو دیکھا سامعین آپ نے، جناب طارق جمیل نے حضرت یوسف علیہ السلام کے متعلق جو کہا اس پر خود ان کے گھر ہی سے کفر کا فتویٰ دیا گیا۔ باوجود اس کے ان کی یعنی طارق جمیل کی تائید میں ایک دوسرے مشہور اور طارق جمیل کے آدھے ہم نام دیوبندیوں کے مفتی جناب طارق مسعود نے کیا کہا، اب یہ بھی ملاحظہ فرما لیں۔ دیکھیں یہ جناب کیسے جناب طارق جمیل کی تائید کر رہے ہیں۔ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب نے کچھ وقت پہلے بیان میں کہا کہ یوسف علیہ السلام کو معاذ اللہ، مجھے تو یہ بولتے ہوئے ڈر یہ لگ رہا ہے کہ لوگ مجھ پہ گستاخی کا فتویٰ نہ لگا دیں۔ انہوں نے بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو معاذ اللہ جوتوں کا ہار ڈال کے اور اس طرح کر کے گدھے پہ گھمایا گیا مصر میں، ان پہ فتویٰ لگ گیا کہ یہ پیغمبر کے گستاخ ہیں۔ ہم نے اس وقت زیادہ وضاحتی بیان نہیں دیا کہ اس مٹی ڈالو اس مسئلے پر، ورنہ اصولی طور پر جن لوگوں نے اس موقع پر مولانا طارق جمیل صاحب کو گستاخ کہا، ان کو امام قرطبی کو، امام فخر الدین رازی کو گستاخ کہنا چاہیے تھا، جس تفسیر میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے۔ اب امام قرطبی تو اتنے بڑے مفسر ہیں نا کہ اگر آپ ان کو گستاخ رسول کہہ دو تو لوگ مانیں گے نہیں اس بات کو۔ فخر الدین رازی اتنے بڑے مفسر قرآن ہیں، وہ اگر اس کو ان کو آپ گستاخی، یہ ایسے ہی ہے نا جیسے فضائل اعمال کے بارے میں کہ یہ کرامات شرکیاں ہیں، تو فضائل اعمال تو کسی کتاب سے لے رہی ہے نا وہ مصنف کو کیوں مشرک نہیں کہہ رہے آپ؟ پھر مولانا طارق جمیل صاحب نے ایک واقعہ نقل کیا ہے، خدا نہ خواستہ یوسف علیہ السلام کے گلے میں معاذ اللہ نقل کفر ہار پہنایا تھوڑی ہے، اگر وہ ہار پہنا رہے ہوتے تو ہم ان کو کہتے کہ گستاخ رسول نبی کی گستاخی کر رہے ہیں۔ وہ ایک واقعہ جو کتابوں میں لکھا ہوا ہے نقل کر رہے ہیں، آپ صرف یہ کر سکتے ہیں کہ آپ یہ بتا دیں کہ بھئی یہ واقعہ مستند نہیں ہے۔ امام قرطبی نے جو واقعہ لکھا ہے یا فخر الدین رازی نے جو واقعہ لکھا ہے، جو اس کی سند ٹھیک نہیں ہے، یہ من گھڑت واقعہ ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس پہ بھی ان کو گستاخ رسول قرار دیا گیا، اور یہ غنیمت ہے کہ وہ بچ گئے۔ مجھے اس وقت یہ ڈر لگ رہا تھا کہ کوئی ان کو خدا نہ خواستہ بم سے نہ اڑا دے، جس آدمی نے ساری زندگی نبی کی سیرت بیان کی اور بڑی بلاغت کے ساتھ وہ نبی کی سیرت بیان کرتے ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ ہماری قوم انہی کو گستاخ رسول کے نام پہ اڑا دے۔ محترم سامعین و ناظرین، ویسے تو جناب طارق مسعود نے جس طرح کی بات کی ہے اس پر بھی خود دیوبندیوں ہی کے مولوی نے کافی تفصیل سے کلام کیا ہے، جسے یہاں اگر پیش کیا جائے تو ویڈیو بہت بڑی ہو جائے گی، اس لیے یہاں صرف جناب طارق مسعود اور جناب طارق جمیل کے تعلق سے دیوبندیوں ہی کے ایک بہت بڑے مفتی جناب زر ولی خان نے کیا کہا ہے وہ سنیے اور ان کی حقیقت کو سمجھیے۔ طارق جمیل اور طارق مسعود تاکہ لگتا ہے کہ ایک ہی گٹر لائن کی دو لائنیں ہیں۔ من تو رہا عجیب گویم تو مرا باجیب گو۔ سن لیا سامعین و ناظرین آپ نے جناب طارق جمیل اور جناب طارق مسعود کے بارے میں خود دیوبندی مذہب ہی کے مفتی جناب زر ولی خان نے کیا کہا کہ لگتا ہے ایک ہی گٹر لائن کی دو لائنیں ہیں۔ باقی کچھ تو آپ حضرات سمجھ ہی چکے ہوں گے، مگر بتانا مجھے یہ ہے کہ جناب راغب قاسمی وہابی آپ کو دوسرے پر ویڈیو بنانے کا ٹائم ہے، مگر اپنے گھر کے ان خرافات پہ چپ شاہ کیوں بنے بیٹھے ہیں؟ دو ایک ویڈیو اپنے گھر کے ان خطبہ پر بھی بنائیں، مگر یہ تو آپ سے نہیں ہوگا۔ خیر سامعین و ناظرین، آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک کر کے جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیجئے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک دیوبندیوں کے خرافات پہنچ سکیں اور لوگ دیوبندیت سے اپنی اور اپنے اہل و عیال کی حفاظت کر سکیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔